کہ میری ان तमाम कुतुब को पढ़ें, मेरी तमाम सोच को पढ़ें, सुनें, समझें। नहीं समझ आता तो मुझसे राब्ता करें, मुझसे बात करें, डिस्कशन करें। मैं चाहता हूँ कि कुछ ऐसे लोग हासिल हों, जो उस इल्म तक पहुँचे जिस इल्म तक इंसान पहुँच सकता है, और मैं चाहता हूँ कि उनमें कोई एक ऐसा शख्स भी हो, जो उसको उसकी इंतहा तक लेकर जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपसे अपनी एक नज़्म पर बात करने लगा हूँ, जो मेरी तीसरी किताब अनफुस व आफ़ाक के बैक फ्लैप के ऊपर लिखी हुई है। ये मेरी किताब है और ये उसका बैक फ्लैप है, जिसके ऊपर ये नज़्म मैंने तहरीर की हुई है। अगर आप मेरी इस किताब का दिबाचा पढ़ें, या उसके ऊपर मैंने वीडियो भी रिकॉर्ड करवा दी है, आप उस दिबाचे को सुनें, तो जो बात मैंने उसमें कहने की कोशिश की है, मेरे दिल में था कि उसी को मुख्तसरन अगर मैं किताब के बैक फ्लैप पे किसी तरीके से लिख दूँ, ताकि वो लोग जो किताब को सिर्फ़ उठा कर देखते हैं और उन्होंने अभी दिबाचा भी नहीं पढ़ा होता, उन्हें भी कम से कम इस बात का अंदाज़ा हो जाए, एहसास हो जाए कि मैं लोगों को किस तरफ दावत दे रहा हूँ। तो मैं जब ये सोच रहा था कि बैक फ्लैप के ऊपर मुख्तसरन कैसे लिखा जाए, क्या लिखा जाए, तो अल्लाह की तरफ से उस वक़्त एक नज़्म हो गई। तो वो नज़्म ही एक छोटी-सी नज़्म है, जो मैंने बैक फ्लैप के ऊपर तहरीर कर दी है। वो मैं आपको सुना देता हूँ और उसके ऊपर एक हल्की-फुल्की सी बात भी कर लेते हैं। इस नज़्म का उन्वान है उम्मीद। ये वो उम्मीद है जो मैं अपने क़ारीन से रखता हूँ, जिस उम्मीद को लेके मैं चल रहा हूँ, जिस उम्मीद की वजह से मैंने ये कुतुब लिखी हैं, जिस उम्मीद की वजह से मैंने यूट्यूब का चैनल बनाया है, जिस उम्मीद की वजह से मैं ढूँढ रहा हूँ कि मुझे वो लोग मिलें, जो मेरी सोच को समझ सकें, मेरी फ़िक्र तक पहुँच सकें, उससे कुछ किसी किस्म की किसी किस्म का कोई रब्त पैदा कर सकें। तो ये मैं आपको सुनाता हूँ। ये है कि मुझे उम्मीद है ऐसे कहीं कुछ लोग उठेंगे। मुझे उम्मीद है ऐसे कहीं कुछ लोग उठेंगे, जिन्हें कल्बो नज़र का तोहर अपनी ओर खींचेगा। मैंने अपने इर्द-गिर्द बहुत लोगों से बहुत दफ़ा बात करके देख ली है, और अब मैं अपनी शनासाई में मौजूद लोग, अपने हल्का अहबाब में मौजूद लोग, उन सब तक अपनी बात पहुँचा चुका हूँ। अब मैं दुनिया तक अपनी बात पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ, और मुझे नहीं मालूम कि वो लोग कहाँ से आएँगे और वो कौन लोग होंगे। इसीलिए इसका पहला मिसरा ये है कि मुझे उम्मीद है ऐसे कहीं कुछ लोग उठेंगे। कहीं ऐसे लोग होंगे जो उठेंगे, जिनके अंदर ये सलाहियत होगी कि वो इस बात को समझें, जिन्हें कल्बो नज़र का तोहर अपनी ओर खींचेगा। कल्ब की सफाई, अपने अंदर की सफाई, नज़र की सफाई, और नज़र सिर्फ़ ज़ाहिर की नज़र की मैं बात नहीं कर रहा, बातिन की नज़र की भी बात कर रहा हूँ। उसकी तहारत अपनी ओर खींचेगी। मेरे अंदर कहीं ख्वाहिश है कि कहीं ऐसे कुछ लोग उठेंगे, मेरी बात सुनकर, मेरी नज़्में सुनकर, मेरी ग़ज़लें पढ़कर, मेरी गुफ्तगू सुन के, मेरे लेक्चर सुन के, कहीं न कहीं ऐसे लोग ज़रूर पाए जाते हैं जो उठेंगे, और उनको उनके कल्ब का और उनकी नज़र का, उनकी ज़ाहिरी नज़र का और उनकी बातिनी नज़र का तोहर, उनके कल्ब का तोहर खींच रहा होगा अपनी तरफ। वो चाहते होंगे वो किसी तरीके से वो तहारत हासिल कर लें। जिन्हें अंदर की दुनिया से कोई निस्बत बढ़ाने की तलब अनजान रस्तों पर चलाएगी। बाहर की दुनिया से तो हम सब ने रब्त बनाया ही होता है, अपने कैरियर्स को लेके, अपने रिश्तों को लेके। लेकिन अंदर की उस दुनिया से ताल्लुक़ पैदा करने की, निस्बत बढ़ाने की एक तलब होगी उनको, जो उनको पामाल ज़मीनों से हटकर अनजान रास्तों की तरफ चलाएगी। वो इस बात के लिए तैयार होंगे कि चाहे सोशल आइसोलेशन हो, चाहे लोग उनका मज़ाक उड़ाएँ, चाहे वो ज़िंदगी की दौड़ में पीछे रहते हुए नज़र आएँ, लेकिन वो हकीकत को पालें। तो मुझे उम्मीद है ऐसे कहीं कुछ लोग उठेंगे, जिन्हें कल्बो नज़र का तोहर अपनी ओर खींचेगा, जिन्हें अंदर की दुनिया से कोई निस्बत बढ़ाने की तलब अनजान रास्तों पर चलाएगी, शूर ज़िंदगी और बंदगी उनमें बढ़ाएगी। जब ये सब होता है, जब आप अपने अंदर एक पुल पाते हैं तहारत की, अपने कल्ब की तहारत की, अपने बातिन की तहारत की, अपने ज़ाहिर की तहारत की, और वो पुल आपको खींचती है, और आप अंदर की उस दुनिया से अपनी निस्बत बढ़ाना चाहते हैं, और उसके लिए आप सारे पामाल रास्ते छोड़कर नए रास्तों का इंतखाब करते हैं, जिन रास्तों पर कभी कोई नहीं चला होता। तो उसके नतीजे में फिर आप ज़िंदगी का शऊर भी पाते हैं और बंदगी का शऊर भी पाते हैं।
ایگزسٹینشل کویسچنس جو آپ کے ہیں ان کے جواب بھی آپ کو ملنا شروع ہوتے ہیں۔ آپ کون ہیں، کہاں سے آئے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، یہ زندگی آپ کو دی کیوں گئی ہے، اس کا مقصد کیا ہے، اس کا حاصل کیا ہے اور اس کا لا حاصل کیا ہے۔ اور پھر بندگی کا شعور بھی ان کے پاس آتا ہے کہ اس زمان و مکان کے کھیل کے اندر اللہ جس کے پاس فرشتے موجود ہیں جو تھکتے ہی نہیں ہیں، ہر وقت اس کی عبادت کر اس نے ہمیں کیوں بھیجا ہے اور ہمارے سے بندگی کا کیا تقاضا رکھتا ہے وہ۔ مجھے امید ہے ایسے کہیں کچھ لوگ اٹھیں گے جنہیں قلب و نظر کا طہر اپنی اور کھینچے گا، جنہیں اندر کی دنیا سے کوئی نسبت بڑھانے کی طلب انجان رستوں پر چلائے گی، شعور زندگی اور بندگی ان میں بڑھائے گی، جو اپنی ذات کی وادی میں یوں بنواس کاٹیں گے کہ جب پلٹیں گے تو خود کیمیا گر بن کے پلٹیں گے۔ ایسے لوگ پھر جب نکل جاتے ہیں ان راستوں کے اوپر جن پر کبھی کوئی نہیں گیا ہوتا، تو پھر وہ اپنی ذات کی وادی میں ایک بنواس کاٹتے ہیں۔ جیسے موسیٰ علیہ السلام نے 8 برس مدین میں گزارے تھے، اسی طرح ہر شخص کی ذات کے اندر، اس کے قلب کے اندر بھی ایک مدین ہوتا ہے، ایک وادی ہوتی ہے جس کے اندر اسے بنواس کاٹنا ہوتا ہے، اپنی ذات کو ڈھونڈنا ہوتا ہے، اپنی ذات کی تشکیل کرنی ہوتی ہے، اپنی ذات کو پیوریفائی کرنا ہوتا ہے، اس قابل کرنا ہوتا ہے کہ اللہ نے اس کے لیے جو کام چنا ہے وہ اس کام کو کرنے کے قابل ہو جائے۔ جو اپنی ذات کی وادی میں یوں بنواس کاٹیں گے کہ جب پلٹیں گے تو خود کیمیا گر بن کے پلٹیں گے۔ جب وہ پلٹیں گے تو وہ خود کیمیا گر بن چکے ہوں گے، وہ جس چیز کو ہاتھ لگائیں گے وہ سونا ہو جائے گی۔ اور یہ میں باطن کی بات کر رہا ہوں کہ وہ پھر جس باطن کو ہاتھ لگائیں گے وہ اس باطن کو بھی کندن کر دیں گے، اس کو بھی سونا کر دیں گے۔ تو وہ جو کیمیا گری کی صلاحیت ہے وہ کچھ سال بنواس کاٹ کر، کچھ سال اپنی ذات کی وادی میں بھٹک کر، کچھ سال اپنے آپ کو ڈھونڈ کر پھر ہی حاصل ہوتی ہے۔ مجھے امید ہے ان میں کہیں ایسا بھی کوئی شخص ہوگا جو زمانی اور مکانی راستوں سے دور جا نکلے گا اور آفاق اور انفس کے پردے چاک کر دے گا، جو قلب و آگہی کے راستے کے ہر مسافر کو شعور پاک تر دے گا۔ اور یہ ساری کاوش میں کس کے لیے کر رہا ہوں کہ کوئی ایک شخص بھی مجھے ایسا مل جائے جو اس کے بھی آگے جائے۔ مجھے امید ہے ان میں کہیں ایسا بھی کوئی شخص ہوگا جو زمانی اور مکانی راستوں سے دور جا نکلے گا، ٹائم اینڈ اسپیس کے ان راستوں سے دور جا نکلے گا، جہاں پر وہ اللہ کے ساتھ ایسا تعلق پیدا کرے گا جو ٹائم لیس اسپیس لیس تعلق ہوتا ہے، جہاں پر اللہ قلب مومن کے اندر سما جاتا ہے، اللہ انسان کا ہاتھ بن جاتا ہے، اللہ انسان کی آنکھ بن جاتا ہے، اللہ انسان کا کان بن جاتا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایسا شخص ہوگا جو زمانی اور مکانی راستوں سے دور چلا جائے گا اور آفاق اور انفس کے پردے چاک کر دے گا۔ آفاق کے پردے چاک کر دے گا، جو آفاق میں اللہ نے نشانیاں رکھی ہوئی ہیں، جن پردوں کے پیچھے رب چھپا ہوا ہے، وہ ان پردوں کو چیر کے رکھ دے گا اور رب کو دیکھ لے گا۔ اور جو انفس کے اندر پردے پڑے ہوئے ہیں، جن پردوں کے پیچھے رب چھپا ہوا ہے، ان انفس کے ان پردوں کو بھی چاک کر دے گا۔ وہ بیک وقت آفاق کی خبر بھی رکھتا ہوگا، وہ بیک وقت یہ خبر بھی رکھتا ہوگا کہ آفاقی معاملات دنیا میں کیسے ہو رہے ہیں، اس آخر الزمان کے اندر دنیا میکرو لیول پر کس طریقے سے چل رہی ہے۔ وہ دنیا کے پولیٹیکل، اکنامک، سوشل سسٹمز تک کو سمجھ لے گا، وہ تمام حقیقتوں کو جان لے گا، اور ساتھ میں وہ اپنے قلب کی تمام حقیقت کو بھی جان لے گا۔ وہ ویسے ہو جائے گا جیسے خضر علیہ السلام تھے جو 2 دریاؤں کے سنگم پر بیٹھے تھے، وہ اندر کی دنیا اور باہر کی دنیا دونوں کو جانتے تھے، ریور آف انٹرنل نالج اور ریور آف ایکسٹرنل نالج کے سنگم پر بیٹھے تھے، جو قلب و آگہی کے راستے کے ہر مسافر کو شعور پاک تر دے گا۔ اور پھر قلب اور آگہی کے راستے کے باقی جتنے بھی مسافر ہیں ان کو شعور پاک تر وہ شخص دے گا، وہ اس سفر کو جہاں تک میں لے کر گیا ہوں گا، اس سفر کو اس سے بھی آگے لے کر جائے گا، اس سے بھی زیادہ ترقی دے گا۔ یہاں پر آپ دیکھیے کہ میری پہلی کتاب کا نام بھی قلب و آگہی ہے، میری دوسری کتاب کا نام کیمیا گر ہے، اور میری تیسری کتاب کا نام انفس و آفاق ہے۔ تو جب آپ اس کو دیکھیں تو اس تواتر کا بھی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ قلب و آگہی میں نے لوگوں سے کیا بات کرنے کی کوشش کی ہے، کیمیا گر میں کیا بات کرنے کی کوشش کی ہے، اور انفس و آفاق میں کیا بات کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس نظم میں ایک دعوت ہے کہ میری ان تمام کتب کو پڑھیں، میری تمام سوچ کو پڑھیں، سنیں، سمجھیں، نہیں سمجھ آتا تو مجھ سے رابطہ کریں، مجھ سے بات کریں، ڈسکشن کریں۔ میں چاہتا ہوں کہ کچھ ایسے لوگ حاصل ہوں جو اس علم تک پہنچے جس علم تک انسان پہنچ سکتا ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ ان میں کوئی ایک ایسا شخص بھی ہو جو اس کو اس کی انتہا تک لے کر جائے، جو اندر کے سفر کو سمجھنے کے لیے جہاں پر میں چھوڑوں اپنی اس پوری زندگی کی کاوش کر کے، وہاں سے پکڑ کر اسے آگے لے کے جانے کے لیے وہ، شاید میں اپنا یہ سارا کام اس ایک شخص کے لیے ہی کر رہا ہوں،
शायद आप ही वो एक शख्स हैं, मैं नहीं जानता। ये नज़्म एक दफ़ा आपको रवानी से फिर सुना देता हूँ। मुझे उम्मीद है ऐसे कहीं कुछ लोग उठेंगे, जिन्हें कल्ब-ओ नज़र का तोहर अपनी ओर खींचेगा। जिन्हें अंदर की दुनिया से कोई निस्बत बढ़ाने की तलब अनजान रस्तों पर चलाएगी, शऊर ज़िंदगी और बंदगी उनमें बढ़ाएगी। जो अपनी ज़ात की वादी में यूँ बनबास काटेंगे कि जब पलटेंगे तो खुद कीमियागर बन के पलटेंगे। मुझे उम्मीद है उनमें कहीं ऐसा भी कोई शख्स होगा जो ज़मानी और मकानी रास्तों से दूर जा निकलेगा और आफ़ाक और अनफुस के पर्दे चाक कर देगा। जो कल्ब-ओ आगही के रास्ते के हर मुसाफिर को शऊर पाक तर देगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।